बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमरान खान ने खुद को बकरी कहा है। बकरी की नफ्सियात क्या है और फिर इसका काफका की मक्खी से क्या ताल्लुक है, ये थोड़ा सा तज़किरा इस बात का भी है। लेकिन हमारा जो मरकज़ी मौजू है वो है आसन इकबाल और दानियाल अजीज़ की लड़ाई और इसके नतीजे में मुस्लिम लीग नून को क्या नुकसान पहुँच सकता है, और फिर पीटीआई पर इमरान ने जो कुल्हाड़ा चलाया है उसकी वजह क्या है। क्या इमरान खान ने ये कुल्हाड़ा जानबूझकर चलाया है या उसकी एक हमाकत है। और फिर पंजाब हुकूमत, पंजाब की निगरान हुकूमत इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून का कबाड़ा करने के लिए एक मास्टर प्लान ले आई है। उसका मुकाबला मुस्लिम लीग नून कैसे करेगी। और फिर आखिर में थोड़ा सा जिक्र जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक की धमकी के हवाले से। अच्छा, ये मक्खी का जिक्र यूं चला है कि आपको याद होगा एक शॉर्ट स्टोरी काफका की बहुत मशहूर हुई थी जिसमें एक इंसान मक्खी बन जाता है। तो ये एक मेटाफोरिकल किस्म की कहानी थी जिसमें मक्खी का हुजम और इंसान की नफ्सियात, एक एब्स्ट्रैक्ट किस्म का आर्ट था ना काफका का। उसमें से मैसेज अखज़ करना भी लोगों के लिए बड़ा मुश्किल होता है, हम जैसे लोगों के लिए। तो वो एक ख़ास किस्म का नफ्सियाती पस मंज़र में वो कुछ तजरीदी अलामतें, कुछ सिम्बॉलिज्म और कुछ मेटाफर और इस तरह की चीज़ें मिलाकर एक अफसाना लिखता था। तो वो बेसिकली मक्खी इंसान का छोटापन जो था वो, और उसका जो एक वल्नरेबल होने का जो एक इफेक्ट है इंसान के, उस हवाले से वो एक बड़ी अच्छी कहानी दुनिया की मशहूर कहानियों में शामिल समझी जाती है। 2 रोज हुए, इमरान खान ने अलीमा खान से कहा कि मुझे इन लोगों ने बकरी की तरह बनाकर जेल में बंद कर दिया है। अच्छा, जेलों में तो हजारों लाखों कैदी हर जमाने में हर साल में होते हैं, और सियासी कैदी आपने अगर थोड़ा सा वक्त निकालकर अगर आप अंग्रेजों के आखिरी दौर का अहवाल पढ़ें किताबों में, और पाकिस्तान के 75 वर्षों में सियासतदानों की गिरफ्तारियों का हवाल पढ़ें, तो आज तक किसी सियासतदान ने ये नहीं कहा, किसी ने नहीं कहा, न हिंदुस्तान के सियासतदान ने न पाकिस्तान के सियासतदान ने, कि मुझे बकरी बनाकर जेल में डाल दिया गया है। अब इमरान खान ने खुद के लिए बकरी का लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया? क्या उन्हें बकरी की फीलिंग आ रही है? क्या उसका पस मंजर ये है कि वो हाल ही में जब से गिरफ्तार हुए, यानी उनको गिरफ्तार हुए अभी 6 महीने भी नहीं हुए, मेरे ख्याल 5 महीने तो हो गए हैं, 6 महीने नहीं हुए। इन 5 महीनों में वो 15 मरतबा बकरी बन चुका है। ये नाजरीन के इल्म में है। पीटीआई के लोग झुटलाते हैं, वो कहते हैं कि नहीं, इमरान खान तो शेर है। अब इमरान खान खुद मान गया कि वो बकरी है। वो बकरी इस तरह बना के हर हफ्ते 10 दिन के बाद वो किसी न किसी वकील को मैसेज देता है कि मैं यहाँ नहीं रह सकता, मुझे यहाँ से निकालो। अभी वो किसी को भेजता है मुज़ाकरात के लिए जिनको वो गालियां देता था, डटी हैरी कहता था, और ये ऐलान करता था कि कुछ भी हो जाए मैं आसिम मुनीर को आर्मी का चीफ नहीं बनने दूंगा, जैसे इसके पास खुदाई इख्तियारात हैं, इस तरह के दावे करता था। उन्हीं आसिम मुनीर के पास ये बंदे भेजता है और बंदियां भी भेजता है, लेकिन वो रिसीव करने से इनकार कर देते हैं। अगर बकरी होना ये नहीं है तो और क्या है? ये अपनी जगह एक नुक्ते की बात याद रखिए कि बर्रे सगीर, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडिया, इन मुल्क, तीनों मुल्कों में हजारों सियासी लीडर, ए क्लास के भी, बी क्लास के भी, सी क्लास के भी, यानी दर्जा बदर्जा हजारों सियासी लीडर हर सतह के गिरफ्तार हुए हैं। और भुट्टो को तो फांसी के कोठरी में बंद रखा गया और फिर फांसी दे भी दी गई। फांसी की कोठरी में भी भुट्टो ने ये नहीं कहा कि मुझे बकरी बनाकर डाल दिया गया है। कई और लीडरों को सजाए मौत हुई और जेलों में बहुत सारे सियासी लीडरों से बड़ा बुरा सलूक किया गया। अयूब खान के दौर में जो सियासतदानों का हाल होता था जेलों में, वहां तो जेलों में लोग कत्ल कर, यानी ये हुक्मरान जो थे उस वक्त के, जेलों में सियासी कैदियों को कत्ल कर देते थे, किला में ले जाकर मार देते थे। सब ने अपनी कैद की दास्तान रिहाई के बाद लिखी। जो एक क्लास के सियासतदान है, मजमून लिखा, चाहे किताबें लिखी, चाहे डायरी लिखी, छापी जिन्होंने, और किसी में आप दिखा देंगे किसी ने बकरी की फीलिंग आने का जिक्र किया हो। ये इमरान खान को बकरी की फीलिंग इसलिए आई कि ये बकरी है, ये फितरतन बकरी है। और इसने जब रिहा था, जब इसको गिरफ्तार नहीं किया गया तब भी इसने अपने बकरी होने के 10 मरतबा सबूत दिए। और आखिरी सबका जिक्र करूंगा तो फिर बहुत बात लंबी हो जाएगी। आखिरी जो उसने बकरी होने का सबूत दिया वो
زمان پارک میں گرفتاری کے خلاف جو اس نے مزاحمت کی، پختونخوا سے لوگ منگائے، گلگت سے لوگ منگائے کہ مجھے گرفتار تم نے نہیں ہونے دینا، اور زمان پارک پر چھاپا پڑا، پولیس نے گرفتار کرنے کی کوشش کی تو پولیس کو آرڈر تھا کہ گولی تو کسی صورت نہیں چلنی، پولیس کے پاس بندوقیں تھی ہی نہیں، پولیس سے بندوقیں لے لی گئی تھی، چنانچہ پولیس آرڈر تکمیل کرانے کے لیے رات مغرب تک کوشش کرتی رہی، اور مغرب کے بعد پھر ان کو حکم ہوا کہ آپ واپس آ جائے۔ اس نے گرفتاری نہیں ہونے دی، وہ مزاحمت، وہ پٹرول بم، اور پھر اگلے دن دھمکیاں دی گئی کہ اگر آج گرفتاری کے لیے آئے تو آج ہمارے پاس ہیلی کاپٹر گرانے کا بندوبست بھی موجود ہے، آپ نے وہ دیکھا ہوگا۔ یہ گرفتاری سے بچنے کی اس طرح کی کوششیں، اس بات کا اعلان تھا کہ میں بکری ہوں، میں لیڈر نہیں ہوں، میں بکری ہوں۔ اور وہ کافکا کی مکھی یاد آ گئی، اب کافکا تو پاکستان میں یا یورپ میں نہیں ہے، تو وہ اب مکھی کی کہانی تو لکھ دی انہوں نے۔ تو بکری کی نفسیات، بکری کی واردات نفسیاتی، واردات روحانی، اس کا ماجرا کون بیان کرے گا؟ امید ہے کوئی نہ کوئی شاید کچھ صحافیوں میں سے کوئی کافکا بننے کی کوشش کرے گا، اور اس پر کم سے کم کتاب نہیں تو ایک کالم ہی لکھ دے گا۔ آگے چل کر بھی عمران کا ذکر ہے، وہ احسن اقبال کے معاملے سے پہلے اس کا ذکر کر لیتے ہیں تاکہ عمران کا معاملہ عمران کے ساتھ ہی رہے۔ یہ جو اس نے انٹرا پارٹی الیکشن کرائے ہیں الیکشن کمیشن کے حکم پر، یہ مضحکہ خیز حد تک فراڈ ہیں، فراڈ تو ہیں لیکن مضحکہ خیز حد تک فراڈ ہے۔ 15 منٹ کے اندر اندر یہ سارے الیکشن ہو گئے۔ اس کی الیکشن کی پارٹی کی جو اپنا دستور ہے، پی ٹی آئی کا جو اپنا دستور ہے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ پارٹی کے الیکشن نیشنل پارٹی کے نیشنل کونسل کرائے گی، اور حالات یہ ہیں کہ نیشنل کونسل پارٹی کی کئی سال سے موجود ہی نہیں ہے، اس کے کوئی الیکشن ہی نہیں کرائے گئے، اور پارٹی ضابطے کے تحت یہ الیکشن لازم ہے کہ نیشنل کونسل کرائے، وہ موجود ہی نہیں تھی۔ اس کے بعد جو دوسرا قاعدہ ہے پارٹی کے اپنے دستور کا، وہ یہ ہوتا ہے کہ امیدوار کاغذات نامزدگی داخل کراتے ہیں، پھر وہ ان کی اسکروٹنی ہوتی ہے، چاہے وہ ایک سیٹ پر ایک ہی امیدوار کیوں نہ ہو، کارروائی تو پوری کرنی پڑتی ہے۔ وہ کاغذات نامزدگی کا خانہ ہی خالی تھا، کاغذات نامزدگی نہ پرنٹ کیے گئے، نہ تیار کیے گئے، نہ وہ دفتر میں مہیا تھے، نہ وہ نیٹ پر مہیا تھے، وہ ان کا وجود ہی نہیں تھا۔ کوئی ریزائڈنگ افسر تھا، نہ کسی امیدوار نے کاغذات داخل کرائے، نہ کسی نے واپس لیے۔ یہ ایک ایسا مضحکہ خیز تماشا۔ اور پھر جہاں الیکشن ہوئے تو وہاں بندے ہی نہیں تھے، صرف کرسیاں تھی۔ اس کی ویڈیو بھی آپ دیکھ چکے ہیں، آپ بالکل اس کو کئی مرتبہ دیکھ چکے ہوں گے، وہ بہت وائرل بھی ہوئی ہے۔ تو ووٹروں کی غیر موجودگی میں الیکشن کرایا گیا اور 15 منٹ میں الیکشن مکمل ہو گئے۔ یہ اتنی بڑی حماقت ہے کہ اس کو خود پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ یہ تو اگر چیلنج ہو گئے تو یہ تو نہیں بچ سکتے۔ ظاہر اگر چیلنج کسی نے کر دیا، ابھی تک تو خبر نہیں آئی کسی نے چیلنج کی ہو۔ اکبر ایس بابر نے اعلان کیا ہے کہ وہ چیلنج کریں گے، کیونکہ وہ امیدوار تھے، ان کو کاغذاتی نامزدگی دیے ہی نہیں گئے کہ وہ کھڑے ہونے کا اعلان کرے۔ اور اس سلسلے میں جو پی ٹی آئی کا موقف ہے کہ یہ تو ہماری پارٹی کے رکن نہیں ہے، یہ تو ٹاؤٹ ہے، یہ الیکشن کمیشن میں یا کسی بھی عدالت میں مسترد ہو جائے گا۔ اس لیے کہ جب ان کو عمران خان نے پارٹی سے نکالا تھا تو انہوں نے اپنے اخراج کو چیلنج کیا تھا، اور اپنے حق میں یہ دلیل دی تھی کہ کسی بھی پارٹی رکن کو پارٹی سے خارج کرنے کے لیے لازمی شرط ہے کہ پہلے اس کو شو کاز نوٹس دیا جائے، اور وہ اگر اس کا جواب دینے میں ناکام رہے یا اس کا جواب تسلی بخش نہ ہو تو پھر اس کو پارٹی کی رکنیت سے نکالا جا سکتا ہے۔ تو مجھے تو انہوں نے شو کاز نوٹس ہی نہیں دیا، چنانچہ عدالت کا ان کے حق میں فیصلہ موجود ہے کہ جب تک قانونی کارروائی کے ذریعے اکبر ایس احمد کو نہیں نکالا جاتا یہ پارٹی کے رکن ہیں۔ چنانچہ اگر وہ پارٹی کے رکن ہیں تو وہ الیکشن لڑ سکتے ہیں، لیکن ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں چیلنج کروں گا، اگر یہ چیلنج ہو گیا تو یہ معاملہ اٹھ جائے گا۔ یہ الیکشن کمیشن جو اس کو کلیئر نہیں کرے گا کہ یہ ویلڈ ہے، وہ ان کو نل اینڈ وائڈ قرار دے گا، اور یہ چیلنج ہونا ضروری ہے، لازماً یہ چیلنج ہوگا، کسی نہ کسی طرف سے چیلنج ہوگا۔ یہ کارروائی کو چیلنج کر دے گا کہ یہ تو الیکشن کمیشن کے بتائے گئے قواعد، احکامات اور خود پارٹی کے آئین اور ضوابط کے خلاف ہوئے ہیں، تو یہ تو ختم ہو جائیں گے، لازماً ختم ہو جائے گا۔ اور عمران خان کو بھی اس بات کا پتہ ہوگا کہ اس طرح کے مضحکہ خیز حد تک بوگس الیکشن، بے معنی الیکشن اٹھ جائیں گے۔ تو پھر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ عمران خان نے ایسا کیوں کیا؟ اس کا ایک ہی جواب بنتا، کوئی دوسرا جواب بنتا نہیں ہے۔ اس کا تعلق الیکشن کی بائیکاٹ سے ہے۔ عمران خان یہ کہے گا کہ دیکھو
हुक्मरानों की जानबदारी, ये हुक्मरान हमारे खिलाफ पार्टी बन गए हैं, ये इलेक्शन कमीशन हमारे खिलाफ पार्टी बन गए, हमने इलेक्शन कमीशन के आर्डर के मुताबिक इलेक्शन कराए, इन्होंने वो भी मुस्तरद कर दिए। मतलब ये है कि ये पीटीआई को इलेक्शन में नहीं देखना चाहते। ये इमरान खान ने बयानिया बनाकर रखा हुआ है, और जैसे ही इलेक्शन कमीशन की तरफ से इस इलेक्शन को, इस बोगस और मजाहिया इलेक्शन को कलअदम करार दिया जाएगा, इमरान खान की पार्टी ये बयानिया लेकर मैदान में आ जाएगी। और नाज़रीन याद रखिए, मामला बिल आखिर उसी तरफ जाना है कि इलेक्शन से कुछ दिन पहले पीटीआई ने इलेक्शन का बाइकाट कर देना है। हो सकता है बहुत पहले कर दे, क्योंकि अब कुछ दिनों के बाद तो दिसंबर शुरू हो गया, आज 4 दिसंबर है, और दिसंबर के बाद जनवरी का महीना है, यानी 2 महीने से भी कम अरसा इसलिए कि पोलिंग से 2-3 दिन पहले तो इंतखाबी सरगर्मियां वैसे ही मुअत्तल हो जाती हैं। यानी गोया कि 2 महीने लगा लेंगे, 2 महीने का टाइम है, और ये पीटीआई ने इलेक्शन से दौड़ना है, इसने बाइकाट करना है, क्योंकि बाइकाट करने के बाद इसने एक बयानिया बनाना है कि इलेक्शन मुतनाज़ है। और नाज़रीन मेरी ये बात आप याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा, चाहे लिख कर नोट कर लीजिएगा कि जब ये बयानिया बनाने की कोशिश करेंगे कि इलेक्शन मुतनाज़ हैं, तो मुंह की खाएंगे। जितने भी इसमें फरीक मैटर करते हैं, इंटरनेशनल बरादरी समेत अमेरिका, चीन, यूरोप, मिडिल ईस्ट, सब ने इंतखाबी नताइज तस्लीम कर लेने हैं। अब भारत की मर्जी है वो तस्लीम करे या ना करे। इमरान खान को इस पार्टी बाइकाट वाला बयानिया बनाने से कुछ भी हासिल नहीं होगा, और उससे पहले इसको ठीक ठाक सख्त सजा मिल चुकी होगी। वो क्या सजा होगी उसके बारे में प्रेडिक्शन हम नहीं कर सकते, लेकिन एक राय मैंने कल बता दी थी कि सजाए मौत का इम्कान बहुत ज्यादा है। तो ये जो इमरान खान ने दरअसल अपनी पार्टी के बयानिए, अपनी पार्टी के फ्यूचर पर कुल्हाड़ा मार लिया है, इसको एक बहुत अच्छा मौका मिला था कि ये सही तरीके से इलेक्शन करा के इस इलेक्शन को वैलिड करार दिलवाता, ताकि बल्ले का निशान बच जाता। अब इसने, इलेक्शन कमीशन ने नहीं, इसने पीटी के हाथ से बल्ले का निशान छीन कर फेंक दिया। नाज़रीन, दानियाल अजीज और हसन इकबाल के झगड़े में हसन इकबाल साहब जीत गए हैं और दानियाल अजीज को शोकाज नोटिस हो गया है। दानियाल अजीज ने एक टीवी प्रोग्राम में पहले महंगाई के हवाले से अपनी पीडीएम की हुकूमत पर और इत्तेहादियों की हुकूमत पर तनकीद की और जिक्र किया कि मुस्लिम लीग और दूसरी जमातें नाकाम रही हैं। फिर ये भी कहा कि महंगाई से मुतल्लक उमूर के जो वजीर थे हसन इकबाल साहब, वो भी नाकाम रहे। उसके बाद उन्होंने मरियम औरंगजेब साहबा की पार्टी पॉलिसी को उजागर करने की जो हिकमत अमली है उसकी नाकामी का भी जिक्र किया, जिस पर दानियाल अजीज को नोटिस दे दिया गया। अच्छा, कहा यह गया है कि हसन इकबाल साहब और इनके दरमियान कोई इलाकाई चपकलिश है जिसके नतीजे में ये हुआ। अच्छा, किसी एक रुकन को, किसी एक पार्टी के लीडर को पार्टी से निकालना कोई अहम वाकया नहीं होता। पार्टी में लोग आते रहते हैं, पार्टी को लोग छोड़कर जाते रहते हैं और पार्टी से निकाले भी जाते रहते हैं। लेकिन ये जो इशू है ना, इसमें मुस्लिम लीग ने अगर दानियाल अजीज के खिलाफ कोई कार्रवाई की तो ये उसे नुकसान पहुंचाएगी। उसकी वजह यह है कि दानियाल अजीज की सूरत में एक पार्टी के खिलाफ जो फजा बनाई जा रही है उसको, उस फजा को तकवीयत मिलेगी। इसमें दो बातें अहम हैं। दानियाल अजीज को ये बातें पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करते हुए टीवी पर शायद नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन जो उन्होंने कहा उसमें गलत क्या है। बहस में नहीं पड़ते कि यानी क्यों है, जिम्मेदार कौन है, जिम्मेदार कौन नहीं, इस बहस में नहीं पड़ते। लेकिन जो फैक्ट है जिसको जिसकी कोई तरदीद नहीं कर सकता, जिसको मुस्लिम लीग वाले भी मानते हैं, वो फैक्ट ये है कि 16 माह की इत्तेहादी हुकूमत में जो लोगों को तवक्को थी कि इमरान खान की लाई हुई तबाही में कुछ बेहतरी लाई जाएगी, लेकिन वो बेहतरी नहीं आई, बल्कि हालात अबतरी की तरफ गए और महंगाई और टैक्सेस हुकूमत ने इतने बढ़ा दिए, चाहे वो अपनी नालायकी की बुनियाद पर बढ़ाए, चाहे वो मजबूर थे इमरान खान की बर्पा करदा तबाही को कंट्रोल नहीं किया जा सकता था। जो भी वजह हो उस वजह में जाए बगैर, ये तो फैक्ट है अपनी जगह पर कि उसके नतीजे में अवाम की जिंदगी मजीद अबतर हुई और लोगों की तकालीफ बढ़ी। और लोग इन बहसों में नहीं जाते कि ये सारा किया धरा इमरान का है, लिहाजा इस हुकूमत को बिल्कुल माफी दे दी जाए, क्योंकि वो तो ये देखते हैं कि उनके घर में शाम के खाने के पैसे नहीं है। और नाजरीन, अच्छे खासे लोग, हमारे जैसे लोग जो अच्छी नौकरियों पर रहे हैं, इस वक्त घर का बजट चलाने में मुश्किल का शिकार हैं। कई चीजें हम काट देते हैं कि ये चीज नहीं खरीदनी। मेरी अपनी लिस्ट में कई चीजें ऐसी हैं जिनको मैं
پچھلے 1 سال سے ٹالتا آ رہا ہوں کہ اگلے مہینے کر لیں گے. تو یہ اس کا ذمہ دار پھر کون ہے؟ ظاہر ہے مسلم لیگ کی جو 16 ماہ کی جو حکومت کا ملبہ ہے یہ زیادہ تر مسلم لیگ پر ہی گرا ہے، کیونکہ وزیر اعظم بھی مسلم لیگ نون کے تھے شہباز شریف صاحب، اور اقتصادی امور بھی مسلم لیگ کے وزیر کے پاس تھے، مہنگائی کنٹرول کا محکمہ بھی مسلم لیگ کے وزیر احسن اقبال صاحب کے پاس تھا. اور دوسری بات ناظرین، احسن اقبال صاحب نے ایک بڑی عجیب کی جو ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی. انہوں نے کہا کہ دراصل دانیال عزیز سے میرا جھگڑا یہ تھا کہ دانیال عزیز لوٹوں کو مسلم لیگ نون میں لانا چاہتے تھے. یہ لوٹے والی بات کسی پارٹی کو نہیں کرنی چاہیے. پاکستانی سیاست اور انڈیا کی سیاست میں بھی یہی ہوتا ہے، لوٹوں کے بغیر سیاست ہوتی نہیں ہے. کیا اس وقت مسلم لیگ میں لوٹے نہیں آ رہے؟ کیا ضمنی انتخابات میں مسلم لیگ نے لوٹے نہیں لیے تھے؟ کیا اس وقت جو باپ کے آدمی ہیں جن کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ مسلم لیگ کے تھے، ان کو لوٹا بنا کر پی ٹی آئی کے کھاتے میں ڈال دیا گیا، اب وہ واپس آ گئے ہیں، گویا کہ لوٹا در لوٹا ہوئے. اب لوٹا کے لفظ تو ہے معیوب، لیکن یہ پاکستانی سیاست کی حقیقت ہے. لوگ ایک پارٹی چھوڑ کر دوسری پارٹی میں جاتے ہیں. یہ جو پی ٹی آئی کا ایک نام نہاد صدر منتخب ہوا ہے، کیا نام ہے اس کا، گوہر خان، تو یہ 3 مہینے پہلے تو پیپلز پارٹی میں تھا. کیا یہ لوٹا نہیں ہے؟ یہ بھی تو لوٹا ہے. اور جو لوگ پارٹیاں چھوڑ کر، ان دنوں تو کمپین چلی ہوئی ہے سندھ کے اندر، بہت سارے لوگ پیپلز پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں، بلوچستان میں بھی شامل ہو رہے ہیں. پہلے وہ دوسری پارٹی میں تھے، وہ بھی لوٹے ہیں. اور بلوچستان میں جو لوگ مسلم لیگ میں شامل ہوئے وہ بھی لوٹے ہیں. پنجاب میں اس وقت پی ٹی آئی کے کتنے ہی لوگ ہیں جو، ایک تو تعداد ان کی وہ ہے نا جو جہانگیر ترین کے پارٹی میں چلے گئے، اور کتنے ہی لوگ وہ ہیں جو مسلم لیگ میں نون میں آئے ہیں اور روز کی بنیادوں پر آ رہے ہیں. ہر روز 2 MN MP اس طرح کے لوگ آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے. تو یہ کیا یہ لوٹے نہیں ہیں؟ یا تو آپ یہ کہیں کہ ہم نے ایک اصول بنا لیا ہے کہ کسی دوسری پارٹی کا آدمی نہیں لینا. یہ غیر عقلی فیصلہ ہوگا اگر اس طرح کیا جائے، کیونکہ انڈیا میں بھی یہی ہے، لوگ ایک پارٹی سے تنگ آ کر دوسری پارٹی میں چلے جاتے ہیں. ابھی وہ زمانہ ہندوستان پر بھی نہیں آیا، پاکستان تو بہت پیچھے ہے، کہ جب یہ ایک اصول بن جائے کہ کوئی آدمی اپنی پارٹی کو چھوڑ کر، اپنی پہلی پارٹی کو چھوڑ کر دوسری پارٹی میں شامل ہوگا تو اسے نہیں لیا جائے گا. اس سٹیج پر تو ابھی انڈیا بھی نہیں پہنچا، تو آپ کیسے پہنچ جائیں گے؟ اور آپ نے پچھلے دنوں میں 3 مہینوں میں نواز شریف صاحب کی واپسی کے بعد سے خاص طور پر کم سے کم 50 ایسے سیاسی لیڈر مسلم لیگ نون میں شامل ہوئے ہیں جو پہلے یا تو کاف لیگ میں تھے، یا پیپلز پارٹی میں تھے، یا عمران خان کی پارٹی میں تھے. کتنے لوگ شامل ہوئے ہیں؟ JUI میں لوگ شامل ہو رہے ہیں، PTI کے ENP میں شامل ہو رہے ہیں. تو بھئی لوٹے کا تو معنی ہی بڑا غلط ہے. یہ لوٹے کا تصور ہی اس کو اڑا دیں آپ کی لوٹا. اگر آپ تصور نہیں اڑانا چاہتے تو پھر جناب پچھلے 2 مہینوں میں، 1.5 مہینوں میں، 3 مہینوں میں جتنے بھی لوگ دوسری پارٹیوں سے رستے جدا کر کے مسلم لیگ نون میں شامل ہوئے ہیں ان سب کو واپس نکال دیں. پھر دانیال عزیز کو یہ تانا دیں کہ وہ لوٹوں کا چکر ہے اور لوٹوں کو ٹکٹ دلوانا چاہتے ہیں. جھگڑا آپ کا کچھ اور ہے، اس جھگڑے کو حل کر لیں تو بہتر ہے. ورنہ یہ جو ایک مسلم لیگ کے خلاف ایک فضا پنجاب کی نگران حکومت مسلسل ایسے اقدامات کر رہی ہے جس سے مسلم لیگ نون کو نقصان پہنچے گا. کیونکہ اگرچہ وزیر اعلیٰ پیپلز پارٹی کے ہیں، ان کے زرداری صاحب سے بہت اچھا تعلق ہے، اور وہ بظاہر انہوں نے سیاست میں اس طرح کی مداخلت نہیں کی کہ ان پر جانبدار نگران ہونے کا الزام لگایا جائے. چنانچہ یہ پیپلز پارٹی کا اور PTI کا یہ بیانیہ جو ہے وہ اس نے ایک شکل اختیار کی ہے واضح، جو لوگوں پر اثر انداز ہو رہی ہے کہ پنجاب میں اس وقت مسلم لیگ نون کی حکومت ہے. لیکن اس حکومت نے، عبوری حکومت نے جتنے بھی اقدامات کیے ہیں ان کے نتیجے میں مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک خراب ہوگا. مثال کے طور پر اس نے ایک ابھی تازہ فیصلہ کیا ہے کہ پنجاب بھر سے چنگچی رکشے ختم کر دیے جائیں گے. وجہ کچھ لوگ بتاتے ہیں کہ حادثات ہے. اگر آپ اعداد و شمار نکالیں تو زیادہ تر حادثات کی جو بھاری اکثریت ہے وہ کاروں سے ٹکر، بسوں کی ٹرک سے ٹکر، یا بس الٹ جانے، یا کار کی موٹر سائیکل سے ٹکر، یا موٹر سائیکل کی کار سے ٹکر، اس طرح کے حادثات پر مبنی ہے. چنگچی کی وجہ سے ہونے والے حادثات کا تناسب 10% بھی نہیں ہے. آپ یہ ٹریفک پولیس سے چیک کریں کہ لاہور شہر میں چنگچی کی وجہ سے کتنے حادثے ہوئے، کاروں کے آپس میں ٹکرانے کی وجہ سے کتنے حادثے ہوئے، موٹر سائیکلوں کے کتنے حادثے ہوئے، اور کار بے قابو ہو کر کھمبوں سے ٹکرا جاتی ہے، یا وہ بفر، وہ جو پٹی ہوتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں، اس سے ٹکرا جاتی ہے، اس پر چڑھ جاتی ہے. تو اس کے نتیجے وہ ان حادثات کی تعداد کتنی ہے. اور سڑکوں پر
बसों ट्रकों बसों और बसों के टकराने और बसों के उलटने के हादसात की तादाद कितनी है, तो आपको पता चल जाएगा कि चिंग वाला ये मसला झूठ है। 100% नहीं तो 90% झूठ है। और इसके जनाब माशी, समाजी और सियासी नतीजे निकलेंगे। वो तीनों नतीजे मैं बता देता हूँ। माशी नतीजा क्या निकलेगा, इस वक्त पंजाब में चिंगची रिक्शा चलाने वालों की तादाद कई लाख है, कई हजार नहीं कई लाख है। लाहौर, पिंडी, मुल्तान, ये तो बड़े शहर हो गए ना, सरगोदा, फैसलाबाद, गुजरांवाला, ये बड़े शहर हैं। छोटे शहरों और कस्बों में भी चिंगची चलते हैं, शहरों के अंदर भी चलते हैं। और शहरों से अब देहात का जो राब्ता है वो ज्यादातर चिंगची के जरिए से है। करीबी गांव 5 मील 10 मील के फासले से लोग चिंगची पर बैठते हैं और शहर आ जाते हैं, और फिर चिंगची पर बैठकर ही वापस अपने गांव चले जाते हैं, क्योंकि अभी तक पाकिस्तान उस मंजिल से बहुत दूर है जहां शहरों से देहात में भी बसें चले। अभी तो फासला है, टाइम का फासला है। वो लाखों अफराद बेरोजगार होंगे। ये तो इसका माशी एस्पेक्ट हो गया। समाजी एस्पेक्ट ये होगा कि लाखों नहीं करोड़ों अफराद सफर की सहूलत से महरूम हो जाएंगे। करोड़ों अफराद से मुराद ये नहीं होता कि वो यानी उनके नाम कई करोड़ों में होते हैं, बल्कि ये होता है कि एक आदमी एक सफर करता है तो उसको एक आदमी गिना जाता है। मिसाल के तौर पर आपने सुना होगा कि बंबई में रोजाना 5 करोड़ अफराद ट्रेन पर सफर करते हैं। बंबई की तो आबादी 2.5 करोड़ है, तो 5 करोड़ अफराद कहां से आ गए। होता यह है कि एक आदमी ट्रेन पर चढ़ा, उसने सफर किया, फिर दूसरा टिकट लिया, वहां से वापस आया, फिर उसने किसी और जगह जाना है, गोया दिन में उसने 6 मरतबा ट्रेन का सफर किया, तो उससे 6 मुसाफिर गिना जाएगा। तो चिंगची के सफर करने वाले भी कम से कम भी जो सफर करता है अपने दफ्तर तक जाने के लिए या अपनी दुकान पर जाने के लिए, तो वो 2 मरतबा सफर करता है, जाने के लिए भी चिंगची और वापस आने के लिए भी। और इस बीच में उसने इधर उधर कहीं और जाना है तो तब भी चिंगची। तो गोया चलिए मिलियंस कर लीजिए, 1 करोड़ कर लीजिए, 1 करोड़ अफराद को ट्रांसपोर्ट की मुश्किल पेश आएगी। ये मेट्रो बसें, ये ऑरेंज ट्रेन, ये काफी नहीं है पूरे शहर को चलाने के लिए। और वैसे भी इनका एक रूट है, बाकी रूटों का क्या, वहां अपने वैगन बंद कर दिए हैं और बहुत सारे जुल्म किए हैं। तो वो जो लोग 1 करोड़ के करीब लोग सफरी मुश्किलात का शिकार होंगे और वो रिक्शा पर जाने के लिए मजबूर होंगे और ज्यादा किराया अदा करेंगे, तो वो किसको बददुआएं देंगे? वो निगरान हुकूमत को बददुआएं नहीं देंगे, क्योंकि इंप्रेशन ये है कि निगरान हुकूमत के पीछे मुस्लिम लीग नून है। तो गाली किसे पड़ेगी, बददुआ किसे जाएगी? मुस्लिम लीग नून को। तो यह मुस्लिम लीग नून के सोचने का मकाम है कि वो ऐसे मजदूर कुश और समाज दुश्मन फैसले की मुखालिफत करे। और निगरान हुकूमत तो जब से आई है कि इसने कोई एक काम भी ऐसा नहीं किया जिससे अवाम को रिलीफ मिला हो, अवाम को तकलीफ ही हुई है। और निगरान हुकूमत के दौर में जराइम बढ़े हैं, कम नहीं हुए। ये जो जराइम में थोड़ी सी कमी आई है ना, इसकी वजह निगरान हुकूमत नहीं है, इसकी वजह हाफिज साहब है, जिन्होंने एक मुजरिमों की एक बड़ी आबादी को जो पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम थी, पाकिस्तान से निकलने का हुक्म दिया। जूं जूं वो अपने मुल्क वापस जा रहे हैं, उनकी तादाद कम हो रही है, जराइम में भी कुछ कमी हो रही है। तो नाज़रीन, इजाजत चाहता हूँ, इंशाल्लाह अगले ब्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए